अस्सलाम वालेकुम। कुछ लोग ये गुमान रखते हैं या ख्याल करते हैं कि शायद फ़कीर जो है वो इस कायनात में सबसे बड़ा बहरूपिया है। उसने बहरूप ओढ़ा होता है और अपने असल को ज़ाहिर नहीं करता। तो फ़कीर जो है वो बहरूपिया नहीं होता, उसकी तो ज़ात सच्ची ज़ात होती है। उसको फ़कीर ही नहीं कहते जो है जिसके ज़ाहिर और बातन में तज़ाद हो। फ़कीरी का तज़ाद से कोई तल्लक नहीं। फ़कीर तो वो होता है जिसका ज़ाहिर और बातन एक जैसा हो, जिसका किरदार भी वैसा हो जैसी उसकी गुफ्तगू, उसका कौलो फ़ेल एक जैसा हो, एक नुक्ते पे जाके मरकूज़ हो। फ़कीर तो उस शान को कहते हैं। तो मेरा ये आज उनके लिए पैगाम है जो फ़कीर को बहरूपिया समझते हैं। फ़कीर बहरूपिया नहीं होता, बल्कि वो हक़ का आईना होता है, वो आईना खुदाबंदी होता है फ़कीर जो है। और फ़कीर के आगे जो है वो अगर झूठा शख्स जाएगा तो वो फ़कीर के आईने में अपने आप को ही देखेगा, वो उसको तस्लीम नहीं करेगा। झूठा शख्स फ़कीर को तस्लीम नहीं करेगा। और सच्चा शख्स जो है वो फ़कीर को जब भी मिलेगा उसको उस आईने में अपनी मंज़िल की रहनुमाई ज़रूर मिल जाएगी। जो इंसान खुद जैसा है उसको फ़कीर के बातन में वैसा ही चीज़ दिखाई देगी, वैसा ही अक्स उसको दिखाई देगा जैसा वो खुद है। देखें, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह जब दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह सरकार के मज़ार शरीफ पे गए और उनकी खिदमत में रहकर उनकी रूहानी सोहबत में जो उन्होंने चिल्ला किया उनकी दरगाह पे, तो उन्होंने उस आईने में गंज बख्श फैज़ आलम मज़हर नूर खुदा जो उन्होंने ये शेर उनकी शान में लिखा, तो दार हकीकत उनके आईने में हज़ूर उस्मान अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के आईने में जो चीज़ उनको नज़र आई, उन्होंने देखी अपनी रूहानी निगाह से, रूहानी मर्तबे से। जब उनका मर्तबा देखा तो बहुत बुलंद, अपने मर्तबे से बहुत बुलंद मर्तबा उनका पाया। तो फिर उन्होंने वो अल्फाज उनकी शान में लिखे कि गंज बख्श फैज़ आलम मज़हर नूर खुदा नाकसां रा पीरे कामल कामलां रा रहनुमा। कि यानी जो कामल शेख हैं उनके भी रहबर आप हैं, उनकी भी रहनुमाई करने वाले आप ही हैं। आप कामलों के भी रहनुमा हैं, आप शेखुल मशाइख हैं, औलिया के औलिया हैं, औलिया के सरदार हैं। तो ये उनकी शान के मुताबिक उन्होंने ये कलमात जो है वो बयान की। अबू जहल जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है वो मज़हर खुदा थी, अल्लाह का आईना थी। वो लोहे महफूज उनका सीना मुबारक था। तो वो जो इनकार अबू जहल कर रहा है वो दार हकीकत अपने लोहे महफूज को देख रहा है कि जहाँ पे उसने इनकार किया, इसलिए उसने उनको तस्लीम ना किया। वो अपने आप को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गया या जब भी उनको देखता तो वो अपना आईना देखता। और जब भी माज़अल्लाह उनके बारे में खूब बुरे कलमात जो है वो बयान करता तो दार हकीकत उसमें उसको अपना ही अक्स दिखाई देता था। तो फ़कीर जो है वो बहरूपिया नहीं होता। इसीलिए इलामा इकबाल सरकार फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, वो फरमाते हैं लोह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब गुम्बदे या बगीना रंग तेरे मुहीत में हबाब। कि जो भी उनके रूबरू गया उसने अपने आप ही को देखा। झूठे शख्स ने, मुनाफिक ने उनको तस्लीम नहीं किया क्योंकि उसमें जाके वो अपना ही अक्स देखता था। तो इसलिए फ़कीर बहरूपिया नहीं होता, बल्कि वो इनाम, वो दर्जा जो अल्लाह की ज़ात से उस इंसान को हासिल हुआ, वो उस दर्जे को खोना नहीं चाह रहा। वो उस बुज़ुर्गी को जो अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से उसको अता की,
اس چیز کا پاسدار ہوتا ہے، اس کا نگہبان ہوتا ہے، اس کو کھونا نہیں چاہ رہا ہوتا۔ در حقیقت وہ اس کی جو ہے وہ نگرانی میں ہوتا ہے ہر وقت، اس کی ذات میں کوئی اظہار نہیں ہوتا کہ میں فقیر ہوں یا میرا کوئی مرتبہ ہے، کیونکہ وہ ساری کی ساری صفات جو ہیں وہ تو اللہ رب العزت کی اپنی ہیں جو اس کو عطا کی۔ وہ کہاں پہ دعویٰ کرے گا کہ یہ روپ جو ہے یہ میرا روپ ہے؟ وہ تو دعویٰ ہی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ صفت تو اللہ کی اپنی صفت ہے، وہ شان اللہ نے ان کو عطا کی ہے۔ تو وہاں پہ وہ کوئی دعویٰ نہیں کریں گے کہ ہم کوئی بزرگ ہیں یا ہم اللہ والے ہیں یا ہم مقربین میں سے ہیں یا ہمیں یہ چیز نصیب ہوئی ہے، بلکہ وہ اس کے حضور اس دولت کو کہ کھو جانے میں ہر وقت غم زدہ ہوتے ہیں کہ یہ چیز جو تو نے ہمیں اپنے فضل سے اپنے احسان سے عطا کی ہے یہ چیز ہم سے واپس نہ لینا۔ اسی لیے حضرت شیخ شجاع کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ ولایت صاحب ولایت کے لیے ہے جو اس کا اہل ہے، تو جس نے اس ولایت کو دیکھ لیا اس کے لیے کوئی ولایت نہیں۔ تو اسی طرح ان کا دوسرا یہ فرمان ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ مقام جو ہیں وہ صاحب مقام کے لیے ایسے ہی ہیں جب تک کہ وہ اس کو دیکھ نہیں لیتا۔ جب اس نے وہ اس مقام کو دیکھ لیا تو اس کے لیے کوئی مقام نہیں ہے، کوئی ولایت نہیں ہے، کوئی درجہ نہیں ہے۔ تو در حقیقت یہ اولیاء اور فقراء کو جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑے بہروپی ہیں تو وہ بہروپی نہیں ہیں، وہ در حقیقت اپنے اس قرب الہی میں جو اللہ کی ذات نے ان پہ فضل کیا ہے وہ اپنے اس راز اور اسرار کے جو ہیں وہ نگہبان ہیں، اس کو عیاں نہیں کرتے کہ ہم کچھ ہیں یا ہم صاحب فضل ہیں یا ہم صاحب انعام ہیں۔ وہ اللہ کے انعام میں اس قدر گم ہیں کہ وہ اپنے آپ کا دعویٰ نہیں کرتے کہ ہم کچھ ہیں، وہ اپنے اس قرب میں، اس گرہ آزاری میں، اس شب بیداری میں جو روحانی مقامات اللہ نے ان کو عطا کیے ہمہ وقت اس کی پاسداری اور نگہبانی میں۔ اسی لیے تو علامہ اقبال سرکار فرماتے ہیں متاع بے بہا ہے، متاع بے بہا ہے درد و سوز و آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی۔ تو در حقیقت وہ لوگ اپنے اس اصل جو اللہ نے ان کو عطا کی ہے اس پہ دعویٰ نہیں کرتے کہ ہم کچھ ہیں، تو وہ بہروپیے نہیں ہوتے، در حقیقت وہ مظہر خدا ہوتے ہیں، وہ اللہ کا آئینہ ہوتے ہیں۔ تو وہ اس انعام کو اپنی ذات سے کیسے منسوب کر سکتے ہیں وہ، حالانکہ وہ سارا فضل تو اللہ نے ان پر کیا۔ وہ اللہ کے انعام کو اپنی ذات سے اپنی عبادات سے منسوب نہیں کرتے، اور وہ ہر وقت اسی کی پاسداری اور نگہبانی میں مستغرق رہتے ہیں۔ وہ بہروپیے نہیں ہوتے، ان کا ظاہر اور باطن ایک جیسا ہوتا ہے، ان کے ظاہر اور باطن میں تضاد نہیں ہوتا۔ تو اس لیے میں نے آج یہ ویڈیو اس لیے بنائی ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ فقراء جو ہیں وہ بہروپی ہوتے ہیں، وہ اپنے روپ کو عیاں نہیں کرتے۔ تو در حقیقت وہ اس فضل کو جو ہے وہ اپنی ذات سے جو ہے وہ منسوب نہیں کرتے کہ ہم کچھ ہیں، وہ ہر وقت اپنی نفی کے عالم میں ہوتے ہیں، اپنی تذلیل اور پشیمانی میں، اپنی ملامت میں ہوتے ہیں۔ اور اس کے لیے میں ایک علیحدہ سے جو ہے وہ نیکسٹ کبھی ویڈیو بناؤں گا کہ فرقہ ملامتیہ کے لوگ کون سے ہیں، ملامت کا راستہ کنہوں نے اختیار کیا، تو اس موضوع پہ بھی آپ پہ بات ہوگی۔ فی الحال تو میں اتنا کہنے کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ فقراء در حقیقت صاحب بہروپ نہیں بلکہ وہ صاحب روپ ہوتے ہیں، ان کے ظاہر اور باطن میں تضاد نہیں۔